लोग इंश्योरेंस करवाते हैं ना, सुनो मदनी इंश्योरेंस, हदीस कुदसी है, ए इब्ने आदम अपना माल मेरे पास जमा करा दे, न जलेगा न डूबेगा न कम होगा, मैं उस दिन तुझे इसका बदल अता करूंगा जिस दिन तुझे एक एक नेकी की जरूरत है। यानी ये सिक्योर डिपॉजिट हो रहा है और मल्टीप्लाई होकर मिलना है यौम क़यामत। मगर काश ये लालच खत्म हो जाए, अल्लाह की राह में खर्च करने का जज्बा मिल जाए। एक लालच सैयदना उस्मान गनी को भी थी, उनको भी जनाब कारोबारी थे, पैसे कमाने उनको भी आते थे। एक बार मदीना मुनव्वरा में कहत पड़ गया, लोग दाने दाने को तरस रहे हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक का दौर है, खलीफा अव्वल के पास जाकर कहते हुजूर खाना नहीं है, अनाज नहीं है, एवरीबडी हंग्री, जनाब सारे लोग भूखे हैं। सैयदना सिद्दीक अकबर फरमाते शाम तक सब्र करो, अल्लाह कोई सूरत निकाल देगा। 100 ऊंट हजरत उस्मान गनी के, आप कारोबारी लोग यहाँ बैठे होंगे, मार्केट में कोई आइटम ना हो और वो आइटम किसी एक ही के पास आ जाए, अब उसकी मोनोपोली है, जिस रेट में चाहे बेचे, जैसा चाहे नफा कमाए। आज के दौर में 100 समझ ले ट्रक भरकर हजरत उस्मान गनी के घर पर आ गए, गल्ले के ट्रक हैं, गल्ले के ऊंट हैं। सारे मदीने के ताजिर दौड़े, कहा हजरत हमें दे दीजिए, पूरा मदीना आज खरीदने के लिए तैयार है। आपने कहा ठीक है, डील बड़ी है। हमने भी मीटिंग रूम बनाए होते हैं ना, कोई बड़ी डील करनी हो, अच्छा ग्राहक हो, मीटिंग रूम में ले जाते हैं। हजरत उस्मान गनी ने कहा मेरे घर में आ जाओ। सारे मदीने के ताजिर घर में चले गए। सैयदना उस्मान गनी ने कहा बताओ मेरे 100 ऊंट का तुम मुझे क्या नफा दोगे? मदीने के ताजिर कहते हैं हुजूर 10 के 12 ले लीजिए। 10 आपने 10 की जो चीज खरीदी है उसके 12 ले लें, 20% प्रॉफिट। आपने कहा मुझे इससे ज्यादा, आई हैव ऑफर, इससे ज्यादा मेरे पास ऑफर है। हुजूर 10 के 13 ले लीजिए, मेरे पास इससे ज्यादा की ऑफर है, मुझे इससे ज्यादा मिल रहे हैं। 14 ले लीजिए, कब मुझे इससे ज्यादा मिल रहे हैं, कब 15 ले लीजिए, 10 के 15 50% प्रॉफिट। आपने कहा मुझे इससे ज्यादा मिल रहे हैं। हुजूर एक बात तो बताएं, पूरे मदीने के ताजिर तो आपके सामने बैठे हैं, आपको हमसे ज्यादा ऑफर दे कौन रहा है? आप फरमाते मुझे 1 का 10 मिल रहा है, 1 का 10 मिल रहा है और मेरे रब के सच्चे वादे हैं। ऐ मदीने के ताजिरों गवाह हो जाओ, ये 100 के 100 ऊंट में अल्लाह की राह में सदका करता हूं। हजरत उस्मान गनी के पास ब्रिलियंट चांस था लाखों रुपए कमाने का, दिल में लालच थी, माल की नहीं आखिरत की, और अल्लाह की रहमत से उम्मीद है हजरत उस्मान गनी को उन सदकों का वो अजर क़यामत के दिन मिलना है कि देखने वाले देखेंगे कि जिन्होंने अपने खजाने के मुंह अल्लाह के लिए खोल दिए, अल्लाह की राह में खर्च किए। काश मैं और आप ये जहन बना लें कि मुझे और आपको दुनिया से जाना है। आज मैं एक नौजवान का जनाजा थोड़ी देर पहले पढ़ा कर आया, आप में से बहुत सारे उसे जानते हैं, कई महफिलों में वो आया करते थे, मोहम्मद राहील अत्तारी मरहूम, अल्लाह पाक उसकी मगफिरत फरमाए। वो नौजवान मेरा ख्याल है शायद 30 साल उसकी उम्र होगी या 32 साल उम्र होगी। आज सुबह रोड एक्सीडेंट हुआ और आज रात वो कब्र में पहुंच गया। घर से हंसता मुस्कुराता बंदा निकलता है और रात उसका जनाजा आता है। हमारा क्यों जहन नहीं बनता, हम क्यों दुनिया के पीछे मारे मारे फिर रहे हैं? छोटा घर है तो बड़ा हो जाए, बड़ा है तो और बड़ा हो जाए, एक गाड़ी है तो 2 गाड़ियां हो जाएं, बैंक बैलेंस और बढ़ जाए, मरना नहीं, जाना नहीं। क्यों जहन नहीं बनता किसी जनाजे को पढ़ते वक्त कि आज इसका ऐलान हुआ है, कल मेरी बारी है। अभी परसों की बात है, एक बंदे ने मुझे मैसेज किया कि अब्दुल हबीब भाई आप खैरियत से हैं? मैंने कहा जी बिल्कुल ठीक हूं। कब मुझे अभी अभी मैसेज आया कि आपका इंतकाल हो गया है। मुझे कहता है, फिर कहता है कैसे लोग गलत खबरें फैलाते हैं। आप यकीन करें उसके मैसेज के बाद मैंने सोचा आज ये मैसेज गलत था मगर कल सही भी तो चलेगा ना। आज ये रॉन्ग मैसेज चला कि अब्दुल हबीब का इंतकाल हो गया, मगर आज नहीं तो कल कभी तो ये खबर आएगी ना। कब तैयारी करेंगे? ये क्यों हमारे जहन नहीं बनते कि मैंने दुनिया छोड़कर जाना है? उधर के लिए तैयारी करो, लालच करनी है और जरूर करनी है, मगर काश नेकियों की लालच हो जाए। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक खलीफा अव्वल, सुनो लालच कैसी थी। एक बार नबी पाक सहाबा के दरमियान बैठे हैं, हजरत अबू बकर सिद्दीक का रुतबा बताने की तो जरूरत नहीं ना, अफदलुल बशर बादल अंबिया, नबियों के बाद सबसे बड़ा मर्तबा अगर किसी का है तो सिद्दीक अकबर का है। कतई जन्नती हैं, नबी पाक ने कई बार जन्नत की बशारत दी है, मगर एक बार सहाबा बैठे हैं, रमजान नहीं है कोई और महीना है, आका फरमाते कौन है जिसने आज रोजा रखा है? सिद्दीक अकबर कहते हैं हुजूर आज मैंने रोजा रखा है। आका ने फरमाया कौन है जिसने आज किसी मिस्कीन को खाना खिलाया? सिद्दीक अकबर कहते हैं हुजूर आज मैंने मिस्कीन को भी खाना खिलाया। फरमाया कौन है जिसने आज मरीज से इयादत की है? कहा हुजूर आज मैंने मरीज से इयादत भी की है। फरमाया कौन है जिसने आज जनाजे में शिरकत की है? सिद्दीक अकबर फिर अर्ज करते हैं हुजूर आज मैंने जनाजे में भी शिरकत की है।
آقا فرماتے ہیں جس بندے میں یہ 4 خصلتیں جمع ہو جائیں اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے. چلیں ایک مشورہ بھی دے دیتا ہوں, اچھوں کی نقل اچھی. کبھی زندگی میں ایک دن ایسا کیجئے گا کہ روزہ رکھ کر ڈھونڈ کر کسی جنازے میں شرکت, کسی مریض کی عیادت اور کسی مسکین کو کھانا, ایک ہی دن میں یہ 4 کام کر لیں. کیا معلوم اچھوں کی نقل اچھی کے صدقے ہماری بھی مغفرت ہو جائے. کیا تھا صدیق اکبر کے دل میں؟ آپ تو صحابی ہیں, امیر المومنین بننا ہے, آپ ون آف دا پیارے آقا کے محبوب ترین صحابی ہیں, اتنی نیکیاں کیوں کرنی ہے ایک ہی دن میں؟ چاہتے تھے سمیٹ زیادہ لے جائیں. خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق کا نیکیوں کا لالچ دیکھیے. قاتلانہ حملہ ہوتا ہے نماز میں, زخموں سے چور چور ہو جاتے ہیں. صحابہ کہتے ہیں اٹھائیں کیسے, بے ہوش ہو گئے. یہ نماز کے نام پر اٹھیں گے اور کسی نام پر نہیں اٹھیں گے. اے امیر المومنین, نماز جب یہ صدا لگائی تو زخموں سے چور چور عمر فاروق کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جس کی نماز نہیں اس کا ایمان نہیں. پھر نماز پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. ہمارے سر میں درد ہو تو کہتے ہیں یار کل سے نماز پڑھو. آج کل طبیعت سیٹ نہیں ہے, بس اگلے جمعے سے نماز شروع کر دوں گا. بس رمضان آ رہا ہے نا, پکا رمضان سے نماز شروع کروں گا. رمضان تک زندہ رہو گے گارنٹی ہے. اسی وعدوں میں انہی نیتوں میں دنیا سے بندہ چلا جاتا ہے. غلط کام کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے میں کیا حرام کر رہا ہوں, بس اگلے ہفتے چھوڑ دوں گا. بس مدینے جانا ہے نا, وہاں جا کے پکی توبہ کر لوں گا. حج پر جاؤں گا تو پھر چہرے پہ داڑھی رکھ لوں گا. انہی امیدوں میں زندگی گزر رہی ہے. نہ کیجئے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, ایک ایک لمحہ قیمتی ہے. ان کے پاس کروڑوں نیکیاں ہوتی تھیں, پھر بھی انہیں نیکیاں کرنے کا دل چاہتا تھا. ہمارے پاس گناہ ہی گناہ ہے, پھر بھی نیکیوں کی طرف آنے کا جی نہیں چاہتا. آخری بات, حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ, اولیاء کرام میں کتنا بڑا نام ہے, کتنا ذکر اللہ کرتے تھے. ایک بار نائی کے پاس گئے. نائی نے کہا حضور آپ کی مونچھیں کاٹنی ہے, خاموش ہو جائیے, تھوڑی دیر کے لیے ذکر موقوف کر لیجئے, کہیں آپ کے ہونٹ پہ کٹ نہ لگ جائے. حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں کٹ لگتا ہو تو لگ جائے, تم اپنا کام کرو, میں ذکر الہی نہیں چھوڑ سکتا. They know very well, ان کو پتا تھا کہ قبر میں میرے پاس اعمال ہی کام آئیں گے, لیکن ہم کیوں دنیا کے پیچھے دوڑے چلے جائیں. میری بہنیں بیٹھی ہیں, میرے بھائی بیٹھے ہیں, ہم ایک ریس میں لگ گئے جو رانگ ہے. ہم لگ گئے کہ مجھے اپنے سے آگے والے کو پکڑنا, چھوٹے گھر والا بڑے گھر والے کو, بڑے گھر والا اس سے بڑے گھر والے کو, ایک دکان والا فیکٹری والے کو, فیکٹری والا کئی فیکٹریوں والوں کو. آگے بڑھنا ہے, اس کو دیکھ کر ڈی مورلائز ہو رہے ہیں. اس ریس سے کبھی فارغ نہیں ہو سکیں گے آپ. ایسے بھی لوگ ہیں کسی کی گھڑی دیکھے تو ٹینشن میں آ جاتے ہیں. اچھا بھائی میں نے ایسی گھڑی کب پہنی, اچھا یہ والا موبائل لے لیا اس نے, اب میں نے اس سے اچھا موبائل لینا ہے. اچھا ابھی تو گاڑی نہیں تھی پھر چینج کر لی. یہ حسد, یہ دوڑ مروا رہی ہے آپ کو. یہ بہنوں میں بہت زیادہ ہے. کسی کے گھر دعوت پر جاؤ تو واپس آ کر گھر میں الگ ہنگامہ شروع ہو جاتا ہے. اس نے ایسے کپڑے پہنے تھے, اس نے وہ والی جیولری پہنی تھی, دیکھا نہیں بچے کی شادی میں کیسا فنکشن کیا, ہمیں اپنے بچے کی شادی میں اس سے بڑا فنکشن کرنا. اس لیے دنیا میں آئے کہ ہم انہی چیزوں کے چکر میں لگے رہیں. آؤ میں بتاتا ہوں صحابہ کا ذہن کیا تھا. کمپٹیشن ان میں بھی تھا, زبردست کمپٹیشن تھا. بھول گئے وہ واقعہ غزوہ تبوک کے موقع پر حضرت عمر کہتے ہیں پیسے بہت زیادہ تھے, دل تھا اس بار ابو بکر سے آگے بڑھ جاؤں. کیا کیا, اچھا گھر بنا لیا, اچھی سواری لے لی, اچھی خوشبو خریدی اپنے لیے. کہا نہیں, نیکیوں میں آگے بڑھنا ہے. آقا کی بارگاہ میں آدھا مال لے کر آ گئے. ابو بکر صدیق کا انتظار کیا, جب وہ تشریف لائے تو گھر کا سارا مال لے کر آ گئے. مقابلہ کرنا ہے تو کرے نا. نبی پاک کا بڑا خوبصورت فرمان ہے, روایتوں کا مضمون ہے, نیکیوں میں اپنے سے آگے والے کو دیکھو, نعمتوں میں اپنے سے پیچھے والے کو دیکھو, پرسکون ہو جاؤ. اگر کوئی میرا بھائی کرائے کے گھر میں رہتا ہے نا, گھبرائے نا, جھوپڑی والے کو دیکھو, کرائے کے فلیٹ میں وہ جھوپڑی میں رہ رہا ہے, کوئی جھوپڑی میں رہنے والا سن رہا ہے وہ بھی نہ گھبرائے, وہ روڈ پہ رہنے والے کو دیکھے. ارے کچھ لوگ روڈ پہ بھی تو سوتے ہیں, اور اگر کوئی روڈ پہ سونے والا ہے وہ بھی شکر ادا کرے کہ مولا روڈ پہ سو رہا ہوں, جیل میں نہیں سو رہا. ہزاروں قیدی بھی تو ہے نا. جتنے لوگ یہاں چل کر آئے ہیں شکر ادا نہیں کرتے کہ پیر ہیں ہمارے پاس. ابھی ہاسپٹل میں جاؤ تو پتہ چل جاتا ہے, کسی کے گردے فیل, کسی کے ڈائلسس چل رہے ہیں, کوئی کھا نہیں سک رہا اس کی نالی, کوئی نکال نہیں سک رہا اس کی الگ نالی لگی ہوئی ہے. پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں. اللہ نے ان ساری پریشانیوں سے مجھے بچایا, پھر بھی میں جناب لوگوں کو دیکھ کر ڈی مورلائز